डिफेंस टॉक विद हसन अयूब खान के तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज मैं 3 बुनियादी जो खबरें हैं वो आपके पास लेकर आया हूँ। जो पहली खबर है वो क्वाड से मुतल्लिक है, जो कि एक समंदरी मिशन है और उसका हिस्सा बना है भारत। दूसरी जो 2 खबरें हैं वो हमारे लोकल इश्यूज़ हैं, और जो तीसरा इशू है वो यकीनी तौर के ऊपर आपके इल्म में है कि सवात में एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया, और उसके बाद सवात में क्या हो रहा है, ये तमाम बातें आपसे डिस्कस करेंगे। तो जी, क्वाड की तरफ चलते हैं कि क्वाड क्या है। अब इंडो पैसिफिक खिता जो है, इसमें जो ताकत का तवाज़न है और समंदरी सलामती, इसके नाम के ऊपर एक नया कदम उठाया गया है। अब भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया पर मुश्तमिल एक ग्रुप है जो इस क्वाड का जो है वो हिस्सा बन चुका है, और इसका जो बुनियादी मकसद जो है वो आपके इल्म में है कि किस तरीके से ये 4 मुमालिक मिलकर जो है समंदर हैं, यहाँ पर जो है अपना एक सिक्योरिटी का एक जो है वो ग्रुप बन सके, यानी एक ताकतवर जो है एक ग्रुप की शक्ल इख्तियार कर सके। लेकिन बुनियादी सवाल ये है कि क्या जो भारत है वो वाकई ही इस किस्म के बैनुल अक़वामी और जो सिक्योरिटी का जो मिशन है इसका हिस्सा बनने के काबिल है? क्या वो एक काबिले एतमाद रुकन इस क्वाड का बन सकता है, या ये सिर्फ जो है महज ये यूँ समझें कि एक सियासी मुजाहरा है कि जो इंडिया है वो एक बड़ा ताकतवर मुल्क है, उसकी जो बहरिया है वो एक ताकतवर जो समंदरी मिशन है उसका हिस्सा बन सकता है? तो ये बुनियादी जो है वो सवालात हैं, क्योंकि जिस तरीके से हिंदुस्तान ने अपने आप को प्रोजेक्ट किया था, जिस तरह वो प्रोजेक्ट करता चला आ रहा था कि वो इस खित्ते का थानेदार है, वो इस खित्ते में एक जो है वो ताकतवर तरीन मुल्क है, लेकिन फिर ऑपरेशन बुनजानिन मरसूस भी हुआ, और फिर ऑपरेशन सिंदूर को जिस तरीके से पारा पारा किया ऑपरेशन बुनजानिन मरसूस ने, तो वो फिर सारी दुनिया ने देख लिया। तो बेसिकली ये यानी बुनियादी बात तो ये है कि जिस तरीके से जो मुल्क अपनी जो सरहदों के अंदर अपनी जो दिफाई तनसीबात है जो उसकी हिफाजत नहीं कर सकता, जो उसकी हिफाजत ना कर सकता हो, जिसके घुमंड को, जिसके गुरूर को पाकिस्तान ने रेजा रेजा कर दिया है, जिसके गुरूर को दुनिया के सामने जलील और रुस्वा कर दिया है, वो मुल्क जो है वो पैसिफिक रीजन के अंदर और वो मैरीटाइम सिक्योरिटी के हवाले से जो है वो खुद को जो है वो जिस तरीके से प्रोजेक्ट कर रहा है, मेरे ख्याल के मुताबिक जो रुकन ममालिक हैं दीगर, उनको भारत के ऊपर एतमाद भी नहीं करना चाहिए, और भारत की जो असलियत है उसके हवाले से भी जो है उनको अंदाज़ा होना चाहिए कि किस हद तक कमज़ोर, जो कि अपने सरहदों के अंदर जो है अपनी दिफाई तनसीबात की हिफाजत नहीं कर सकता हो जो मुल्क, तो वो इस अहम क्वाड का जो है वो कैसा रुकन होगा। और इसके अलावा यानी जो ये बेसिकली मिशन है, इसमें चारों ममालिक के जो है ना वो 2-2 अफसरान शामिल हैं, जिसमें ख़वातीन भी यानी इस जो वर्किंग जो अफसरान हैं इसका हिस्सा हैं। अब ये बेसिकली जो अमरीकी बहरी जहाज़ है USS स्टार्टन, यानी यूनाइटेड स्टेट्स कोस्ट गार्ड का जो है ये इनका जो है वो कहते हैं कि कोस्ट गार्ड कटर इसको नाम लेते हैं इस जहाज़ का। तो ये उस पर ये तमाम जो है ना ये रुकन ममालिक के जो अफसरान हैं उस पर सवार हो चुके हैं, जो कि इस वक्त जजीरा जो है गुआम उसकी जानिब जो है वो रवा दवा है। तो ये जो भारत का जो मौक़िफ़ है, जो अपने आप को इसका रुकन भी बना चुका है क्वाड का, और इसमें जो इस किस्म की जो मशक़ें हो रही हैं इसका वो हिस्सा भी बन रहा है, तो ये तमाम चीज़ें जो हैं कुछ वार्निंग्स थी जो मैं बताना चाह रहा था रुकन ममालिक को भी कि जनाब जिसके ऊपर आप काउंट कर रही हैं ये किसी काबिल नहीं है मुल्क, ना ये किसी काबिल है, और देखिए इंडिया ने ख़ुद को दुनिया के सामने जो है वो एम्बैरस कर चुका है, तो वो किसी भी जो है वो दिफाई इश्तराक का या किसी दिफाई चीज़ का हिस्सा बनेगा किसी मुल्क के साथ, दीगर ममालिक के साथ, तो उनको भी उसने एम्बैरस ही करना है। आखिरी जो इशू है वो
ہمارا جو ہے وہ بنیادی طور کے اوپر سوات واقعہ ہے. سوات واقعے کے اوپر کل ایک رپورٹ جو ہے وہ سبمٹ ہوئی جس میں جو چیف انجینئرز تھے وہاں پر ایریگیشن ڈپارٹمنٹ کے, انہوں نے وہ رپورٹ جمع کرائی ہے جس میں انہوں نے کلاؤڈ بسٹنگ کا ذکر کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ تقریباً 26,000 کیوسک جو ہے وہ پانی زیادہ آ گیا دریائے سوات کے اندر, اور جس وجہ سے انہوں نے کہا جی کہ یہ سارا واقعہ ہو چکا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ وارننگز جو ہے وہ جاری کرنی تھی پی ڈی ایم اے نے. یہ وہاں پر عوام کو ریسکیو کرنے کے لیے پی ڈی ایم اے کے جو گارڈز تھے ان کو وہاں پر اویلیبل ہونا چاہیے تھا. اب وہاں پر جس طریقے سے وہ ایک فیملی کے جو ہے وہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ ڈوب گئے اور ان کو کافی دیر وہ ویٹ کرتے رہے کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ ان کو بچا لیا جائے, لیکن کوئی بچانے کے لیے نہیں پہنچ سکا. تو اب جو ہے وہ ویدر کے اوپر اور کلاؤڈ بسٹنگ کا جو ہے وہ انہوں نے وہ سہارا لینا چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ ذمہ داری سے جو ہے وہ بچا جا سکے. اور یہ منہ بولتا ثبوت ہے جی خیبر پختونخوا حکومت کی نااہلی کا, نالائکی کا اور ان کے کولڈ بلڈڈ ہونے کا کہ دیکھیں جی کس قدر ظلم ہے کہ جناب ایک طرف علیمہ خانم صاحبہ جب چترال میں پھنسی تو اپنی بیٹی کے ہمراہ, تو ان کے لیے فوری طور پر جو ہے وہ سی ایم جو خیبر پختونخوا نے اپنا ہیلی کاپٹر بھیج دیا, اور اسی وقت آئی بلیو اٹ واز 2022 کہ یہ 2023 تھا, 2022 تھا میرے خیال سے, تو فوری طور پر جو ہے ان کو ریسکیو کر دیا گیا. علیمہ خان کے لیے تو جناب یہ سہولت میسر تھی, لیکن عام شہری کے لیے پاکستان کے یہ سہولت میسر نہیں ہے. اب کہا گیا ہے جی کہ انہوں نے ہیلی کاپٹر جو ہے وہ ڈسپوزل پر چھوڑ دی ہے, یہ کیا وہ کیا ہے, وہ بھی خالی لفاظی ہے. اگر کسی حکومت نے اس ٹائم کے اوپر پی ڈی ایم اے کے ڈسپوزل کے اوپر ہیلی کاپٹر چھوڑا ہے تو وہ ہے بلوچستان گورنمنٹ. اور ایکچولی طور پر وہاں پر جو ہے وہ کم از کم اس قسم کے واقعے سے بچنے کے لیے ہیلی کاپٹر جو ہے وہ اویلیبل ہوگا ریسکیو مشن کے لیے. بہرحال جی یہی آج کی چند تفصیلات تھی جن سے متعلق میں آپ کو آگاہ کرنا چاہتا تھا. یہ جو واقعہ ہے سوات والا یہ تو بے انتہا افسوسناک ہے, بے انتہا قابل مذمت ہے, اور میں نے دل چاہ رہا تھا اس پر آپ سے بات کروں. اور اس حوالے سے جو نیگلیجنس شو کی گئی ہے خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے, اور جس طریقے سے بیرسٹر سیف نے مریم نواز شریف سے متعلق جو ہے وہ جھوٹا پروپیگنڈا کیا اور اس واقعے کا ذکر کر دیا مری میں, ثانیہ مری جس میں لوگ برف کے اندر جو ہے وہ جاں بحق ہوئے تھے, وہ واقعہ عثمان بزدار صاحب کے اپنے دور کا تھا, یعنی پی ٹی آئی دور حکومت کا تھا. تو نہ شرمندہ ہیں جی نہ یہ اپنی غلطیوں سے سیکھتے ہیں اور نہ ہی یہ سیکھنا چاہتے ہیں, یہ ان کے رویے ہیں. اور اس حوالے سے میں تو یہ کہوں گا کہ خیبر پختونخوا کی جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے یہ وہاں کے عوام کے اوپر کسی عذاب سے کم نہیں ہے. بہرحال جی انشاءاللہ کل مزید تفصیلات کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.